Assalamu alaikum friends, I hope you guys are doing well. Today my topic is very interesting. मैंने आज बहुत सोच विचार करके एक टॉपिक निकाला. वो टॉपिक ये है, बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो हम when we were younger, हमारे पेरेंट्स जो थे वो बहुत सारे ऐसे मौज़ूआत होते थे जिन पर हमसे बात नहीं करते थे. तो today's topic is going to be discussing things and topics and issues with your children that make you uncomfortable. अब इसमें क्या क्या इनकम्पस होता है, इसमें हर तरह की कॉन्वर्सेशंस इंक्लूडेड हैं. एज ग्रोइंग चिल्ड्रन इन द 21st सेंचुरी टुडे हम अपने बच्चों से बात ना करना अफोर्ड नहीं कर सकते. कहने का मकसद ये है, जब मैं 13-14 साल की थी या 12 साल की थी, एट दैट टाइम हालांकि मेरी मदर या मेरे फादर डोंट बिलोंग टू अ वेरी कंजर्वेटिव बैकग्राउंड, बट इवन देन there were a lot of things that were hush-hushed, meaning we couldn't openly talk about certain things with our parents or in front of our parents because it made them uncomfortable. For example, with girls, अगर आप लड़कियों का या बच्चियों का लें, तो जब मैं छोटी थी तो my mother never told me about my menstrual cycle. Nobody spoke to me about it. हालांकि my mother being a doctor, I would think that she would tell me about it and we would discuss it and she would tell me कि ये इस तरह से होगा. बट नहीं बताया. एंड आज जब उनसे पूछती हूँ तो शी इज़ लाइक, बस वो बेटा उस वक़्त जब हम छोटे थे तो बस वो हो जाता है, और फिर बाजी, आपा, खाला, फुप्पी, ताई, मामी, चाची, उस वक़्त बस वो एक एमरजेंसी डिक्लेयर होती है एंड वो समहाउ बस यू जस्ट लर्न एज यू गो. सो इट्स नॉट समथिंग दैट यू वुड बी कि आपको बिठा के बताया जाएगा कि देख रहे हैं योर बॉडी इज़ गोइंग टू चेंज, यू आर ग्रोइंग अप, आई नाउ यू गोइंग टू हिट प्यूबर्टी एंड नाउ इट्स योर एडोलेसेंस, तो अब आपके साथ ये चेंजेस आएंगी आपकी बॉडी में. तो उससे होता कुछ भी नहीं है. लेकिन मुझे ऐसे लगता है दैट इफ़ यू टेल योर चिल्ड्रन एंड यू टॉक टू योर चिल्ड्रन एंड दे आर मेड टू फील लाइक दे आर ऑल्सो पार्ट ऑफ दैट, यू नो, दे आर यंग अडल्ट्स, तो इट इज़ स्टिल बेटर देन कमिंग फ्रॉम समवेयर एल्स. फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे अब हम बाहर मुल्कों में जाते हैं, बाहर स्टेट्स, किसी भी मुल्क में चले जाएं, आप यूरोप चले जाएं, आप ऑस्ट्रेलिया चले जाएं, आप इंडिया चले जाएं, आप वेयर एवर यू वांट टू गो, एक बहुत ही मेजर इस वक्त जो चीज़ जो अब जो एक डेवलप्ड उसमें आ रही है वो ये है कि जो LGBT कम्युनिटी है उनके लिए यू नो दे आर मोर वोकल, दे आर मोर कमिंग आउट विद देयर sexual orientation या जो भी आप कहना चाहें. if you're a gay person or you're a lesbian or whatever it is, I have nothing against all these things. My only concern is that you need to tell your children, sit them down and tell them about them seeing two men together or them seeing two women together and not being startled by it कि ये क्या हो रहा है. अगर आप रिलीजियस नहीं हैं, अगर आप सेक्युलर इंसान हैं, यू आर एन एथियस्ट और यू आर समबडी हु बिलीव्स इन इक्वालिटी ऑफ ह्यूमन बीइंग्स एंड हु बिलीव्स ऑल मेन आर बॉर्न इक्वल एंड दे शुड हैव अ राइट टू देयर ओन फ्रीडम, देयर सेक्शुअल ओरिएंटेशन, व्हाटएवर इट इज़, sit your children down and you tell them कि जी this is what we believe in and then let them make their own decision. If you're religious or forget being religious, if you believe in the book and you are a follower and you think कि नहीं मुझे अपने बच्चों को इसका फ़र्क बताना है कि नहीं ये नेचुरल नहीं है और अल्लाह ताला ने मना किया है और इस चीज़ को ना करने के ये रीज़न्स हैं, और अगर नज़र आए आपको तो परेशान होने की बात नहीं है. एवरीबडी हैज़ देयर ओन चॉइस. जो भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, वोकलाइज इट एंड एक्सप्लेन इट टू योर चिल्ड्रन बिफोर दे गो आउट एंड दे फाइंड आउट फ्रॉम समबडी एल्स, सम अदर सोर्स जो कि रिलायबल भी नहीं होगी और जो इन्फॉर्मेशन उनको शायद कहीं ना कहीं किसी पॉइंट पे नुकसानदेह भी हो सकती है. फॉर एग्ज़ाम्पल, इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं. बहुत सारी जगहों पे बाहर मुल्कों में भी, अब तो यहाँ भी शुरू हो गया ये ट्रेंड, लिव इन रिलेशनशिप्स हैं जी, शादी करने की क्या ज़रूरत है, शादी क्यों ज़रूरी है. तो अब शादी क्यों ज़रूरी है, नहीं ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन ये कि हर माशरे में एक माशरे को सोसाइटी बनाना, कम्युनिटी बनाना, ख़ानदान का जो एक पूरा निज़ाम है उसको चलाना, ये शादी के बगैर तो नहीं हो सकता ना. दिस इज़ एटलीस्ट हमारे समझ में जो था, जो हम बड़े हुए हैं, जिस इन्वायरमेंट में बड़े हुए हैं, जो हमने सीखा है समझा है, उसके हिसाब से इट डज़न्ट मेक सेंस. और
casual sex ہو گیا, آپ casually بھائی جی بس ایسے ہی you met somebody and تو why can't we do that, اس میں کیا پرابلم ہے, یہ تو فریڈم ہے انسان کی, جس کا جب دل چاہے جو بھی کر لے. اب آپ کا اگر یہی بلیف سسٹم ہے تو دین ٹھیک ہے, پھر آپ اپنے بچوں کو وہی سمجھائیں. لیکن اگر نہیں ہے تو دین یو گیو دیم ریزن کہ بیٹا انسانوں میں اور جانوروں میں فرق ہوتا ہے. دیٹ از وائی دس از ناٹ سم تھنگ دیٹ یو ڈو کیجولی ود جسٹ اینی بڈی, اٹ از سم تھنگ دیٹ نیڈس ٹو بی تھاٹ اپون کہ جی یہ کون ہے کیا ہے. ایسے ہی رینڈم آپ اس طرح کی چیز, الکوہول فار ایگزامپل, الکوہول کے لیے اگر اگین آپ سیکولر ہیں, ہاں بھائی بیٹا پیتے ہیں, ماڈریشن میں پیو, ماڈریشن میں الکوہول کنزیوم کرو, کوئی ایشو کی بات نہیں ہے. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز صحیح نہیں ہے تو دین سٹ دیم ڈاؤن اینڈ ٹیل دیم دا ریزنز وائی یو تھنک کہ یہ صحیح کیوں نہیں ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یہ آپ سمجھ جائیں کہ آپ اگر نہیں بھی ڈسکس کریں گے تو بچہ, مگر زیادہ چانس اس چیز کا ہے کہ بچہ دوسری طرف چلا جائے گا, بجائے اس کے کہ وہ آپ کے منہ سے سنے, اس کی لاجک کو سمجھے اینڈ دین ڈیسائیڈ کرے کہ اس نے کیا کرنا ہے. ہر طرح کا جو انکمفرٹیبل ٹاپک ہے, ڈرگز ہیں, الکوہول ہے, یہی لیو ان ریلیشن شپس ہیں, گیز لیسبینس کے بارے میں بات چیت ہے, آپ کی مینسٹرل سائیکل کے بارے میں بات چیت ہے. آل دیز کائنڈ آف ٹاپکس آر سم تھنگ دیٹ کین ناٹ بی اوائڈیڈ ان ٹوڈیز ڈے اینڈ ایج. اف یو ول ناٹ ڈسکس دیز تھنگس ود یور کڈس ٹوڈے, there is a high probability کہ something will backfire. جیسے کہ فار ایگزامپل ڈرگس کے لیے آئی وڈ سے ڈرگس کے بارے میں جو ایک بات بچوں کو بتانی بہت ضروری ہے وہ یہ ہے دیٹ say no the first time. This is something that I have learned and heard in many places کہ نہ کہنا کیوں ضروری ہے. جب پہلی دفعہ آپ کو کوئی کچھ آفر کر رہا ہے, any kind of drug that you, it's a socializing drug, it's a party drug, it's a whatever drug it is, you need to tell your child that their life is more important. It is worth much more than that one drag or that one sniff that they will do. Because if you don't, then when that situation comes along, بچے کو اگر آپ کی بات یاد رہ گئی تو چانسز ہیں کہ وہ حرکت نہیں کرے گا. آپ کو بھی یہ سمجھنا ہوگا دیٹ پیئر پریشر از ریئل. پیئر پریشر ہوتا ہے بچوں کے اوپر. گروئنگ ایجز کے اندر کافی ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو صرف اس لیے کی جا رہی ہوتی ہیں بیکاز یو وانٹ ٹو فٹ ان. سم ٹائمز اٹس ویری ہارڈ ٹو سے نو, لیکن سم تھنگ ایز لیتھل اینڈ ایز ڈینجرس ایز ڈرگز, اگر آپ اپنے بچے کو اس کے اوپر کاؤنسل کریں, ان کو بتائیں کہ اس کے کیا ریپرکشنز ہو سکتے ہیں, تو مے بی آپ کا جو ونڈو ہے آف دیٹ چانس دیٹ یور چائلڈ just might choose not to do a certain thing because he has spoken to you about it and because he has felt that ہاں یہ جو میرے پیرنٹس نے مجھے لاجک دی ہے یہ ٹھیک ہے. پرابیبلٹیز کی بات ہے, اگین ہو سکتا ہے ایسا نہ ہو, لیکن میرا پھر بھی یہ خیال ہے کہ اگر آپ ووکلی اپنے بچوں سے ڈسکس کریں گے اس کا امپیکٹ ڈیفینیٹلی ہوگا. بیکاز چلڈرن like to be treated like they're adults. They like to be treated a certain way. They would want to be treated a certain way. And آج اگر آپ بچوں سے دوستی نہیں کریں گے, بچے کی لائف کے بارے میں آپ کو کچھ پتہ نہیں ہوگا. اگر آپ کو پتہ نہیں ہوگا تو دین آپ کے لیے بہت ایک بلیک ہول ٹائپ چیز ہو جاتی ہے جہاں پہ بچے آر ناٹ ٹیلنگ یو واٹ از گوئنگ آن ان دیئر لائف. آئی ہوپ میری آج کی ٹاک کے بارے میں آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا کہ میں کیا بولنا چاہ رہی ہوں. If you liked what you heard and if you have any comments, please leave your messages in the comment section and I will definitely look into it. I hope you enjoyed the talk today. Thank you so much.